अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माज और आप देख रहे हैं DGTV डिजिटल। वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट सेक्शन में लाजमी बताया करें कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। 10 अप्रैल के बाद बड़ी तब्दीली आने जा रही है, सितारों की बड़ी तब्दीली आ रही है और आपके कारोबारी मामलात, पैसों के मामलात कैसे होंगे, कौन से ज़ियोडिक साइन पैसों के मामलात बेहतर करेंगे और कौन से ज़ियोडिक साइन पर पैसों के मामलात थोड़े बहुत खराब रहेंगे, क्या इम्पैक्ट आएगा। चलिए चेक करते हैं। सबसे पहले चेक करते हैं कि एरिस पे क्या इम्पैक्ट आएगा 10 अप्रैल के बाद। जो बड़े बड़े सितारों की तब्दीली हो रही है उनमें क्या एरिस वाले कामयाब रहेंगे, क्या पैसों के मामलात एरिस वालों के बेहतर रहेंगे या नहीं। कार्ड्स की एनर्जी से चेक करते हैं कि कार्ड्स की एनर्जी से एरिस वालों के मामलात क्या रहेंगे 10 अप्रैल के बाद। जी, पैसों के मामलात इनके थोड़े बहुत डिस्टर्ब रहेंगे, मायूस होते हुए नजर आ रहे हैं और इनकी नींद भी सही तरह पूरी नहीं हो रही क्योंकि रातों को पैसों के मामलात से डिस्टर्ब रहते हैं, पैसों का सोचते हैं। तो आगे चलकर इंशाल्लाह आपके हालात बेहतर हो जाएंगे, लेकिन 10 अप्रैल के कुछ दिनों तक आपके मामला डिस्टर्ब रहेंगे। आप बिरोने मुल्क सफ़र भी आएगा आपका, जो बिरोने मुल्क जाना चाह रहे हैं एरिस वाले इंशाल्लाह वो ज़रूर जाएंगे, लेकिन कुछ मामला जो डिस्टर्ब रहेंगे उसका मैं एंड पे बताऊंगा आप क्या पढ़ें। और ज़्यादा से ज़्यादा एहतियात क्या करनी है, आपने अपने जज्बात काबू रखने हैं, गुस्सा काबू में रखना है। जो आपको गुस्सा आएगा इंशाल्लाह आगे आपके हालात बेहतर होते हुए नजर आते हैं, लेकिन कई मामलात में आपके ऊपर चीटिंग भी हो सकती है, तो जरूर एहतियात कीजिएगा। पढ़ने के लिए आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम जरूर पढ़िएगा। अब चेक करते हैं अगर टोरस टोरस के क्या मामलात रहेंगे 10 अप्रैल के बाद। क्या इन बड़ी तब्दीली में टोरस वालों का नाम है। टोरस वालों के 10 अप्रैल के बाद क्या माली मामलात रहेंगे। टोरस वाले जगने हुए हैं, नींद सही तरह पूरी नहीं कर पा रहे, लेकिन इन्हें आगे चलकर क्लैरिटी जरूर मिलेगी और इनकी एनर्जी बड़ी पॉजिटिव रहेगी, पैसों के मामलात बेहतर होंगे, बिरोने मुल्क सफर कर सकते हैं और बस जज्बात काबू में रखने हैं और नई अपॉर्चुनिटीज मिलते हुए नजर आती हैं इन्हें। लेकिन आपके साथ भी कई मामलात में चीटिंग जरूर हो सकती है, तो एहतियात रखिएगा और आयत करीमा 319 दफा ज्यादा से ज्यादा पढ़िएगा। जेमनाई वालों का चेक करते हैं कि अब जेमनाई वालों का आगे चल के क्या मामलात रहेंगे। जेमनाई वालों के आगे चल के क्या मामलात रहेंगे 10 अप्रैल के बाद, बड़ी तब्दीली में क्या जेमनाई वाले शामिल होंगे। जेमनाई वालों के पैसों के मामला डिस्टर्ब जरूर रहेंगे, लेकिन फिर भी ये गौर फिक्र करके आगे चलकर इनके थोड़े बहुत जो मामलात हैं बेहतर होने की जरूर कोशिश करेंगे, ये अपने मामलात बेहतर करने की जरूर कोशिश करेंगे, इन्हें क्लैरिटी मिलेगी और स्ट्रेट फॉरवर्ड होंगे। लेकिन इनके हास्तीन इनके खिलाफ बड़े एक्टिव होंगे जो नजरेबाज लगा सकते हैं, जिनसे क्या होगा कि इनके मसले मसाइल और बिगड़ जाएंगे। अगर ये बात अपने तक रखें और रूहानियत से पढ़ें, वजीफे करें और पढ़ाइयाँ इस्लामिक तरीके से करें, तो अपने ये रूहानियत बढ़ा सकते हैं और अपने मामला बेहतर कर सकते हैं। पढ़ने के लिए आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम पढ़ सकते हैं। हम क्या करते हैं कि कैंसर के क्या इफेक्ट रहेगा 10 अप्रैल के बाद कैंसर वालों पर रहेगा। कैंसर वाले स्ट्रेट फॉरवर्ड होंगे और इनको बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलते हुए नजर आएगी, और लेकिन इनके हास्तीन भी बड़े एक्टिव होते हुए नजर आते हैं और थोड़े कंफ्यूज रहेंगे, डबल माइंडेड हो जाएंगे अपनी अपॉर्चुनिटीज को लेकर, और इनके साथ चीटिंग होते हुए नजर आती है और बंदिश के असरात भी इनके ऊपर होते हुए नजर आते हैं। तो आपने ज्यादा से ज्यादा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम पढ़ना है। अब लास्ट चेक करते हैं सेकंड के लियो का क्या एनर्जी रहेगी 10 अप्रैल में एक बड़ी तब्दीली में। क्या लियो वाले अच्छे प्रोग्रेस दिखाते हुए नजर आते हैं। तो लियो वाले आगाज जरूर करेंगे, मेहनत कोशिशें जरूर करेंगे, लेकिन इनके ऊपर भी नेगेटिव एनर्जी आते हुए नजर आती है, द डेविल कार्ड। लेकिन फिर भी ये अपनी भरपूर कोशिशों के बाद अपने हालात बेहतर कर लेंगे, अपनी रूहानियत से ये अपने काफ़ी हालात बेहतर कर लेंगे और इनको अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिलते हुए नजर आएंगी। पढ़ने के लिए आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम पढ़ें, ताकि आपके ऊपर जो नेगेटिव इम्पैक्ट आएगा, नेगेटिव एनर्जीज का अटैक आएगा, उससे आप बच जाएं और आप अपने आप को सिक्योर कर लें। विरगो की चेक करते हैं कि विरगो की क्या एनर्जी रहेगी। विरगो की क्या एनर्जी रहेगी 10 अप्रैल के बाद। क्या सितारों की बड़ी तब्दीली में इनके माली मामलात बेहतर होंगे। इनसे चीजें संभाली नहीं जाएंगी, इनके मामलात भी डिस्टर्ब होंगे, परेशान होकर ये चीजें छोड़कर जाना चाहेंगे
اور پیسوں کے معاملات سے مایوس رہیں گے، لیکن آگے چل کر آپ کا لائف سرکل بہتر ہو سکتا ہے، تو آپ کی چیزیں بھی بہتر ہونے کی کوشش ضرور کریں گے، لیکن آپ پر بندش ہے۔ بندش کے اثرات ہیں، اپنا روحانی علاج پروپر کروائیں تاکہ آپ کے اوپر جو نیگیٹو افیکٹ آتے ہیں وہ نہ رہیں۔ جب تک آپ اپنا روحانی علاج نہیں کرواتے تو آپ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم زیادہ سے زیادہ پڑھیے گا۔ اب چیک کرتے ہیں کہ لیبرا کا 10 اپریل کے بعد بڑی تبدیلی آئے گی کیا؟ ستاروں کی بڑی تبدیلی میں لیبرا والوں کا سٹار ہے۔ لیبرا والوں سے بھی چیزیں نہیں سنبھل رہی، نئی اپرچونیٹیز تو ضرور آئیں گی آگے چل کر، اور محنت کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں، چیریٹی کرتے ہوئے زیادہ نظر آئیں گے۔ چیریٹی کیونکہ لیبرا ہے، لیبرا بیلنس کر کے چلتا ہے، چیریٹی کی وجہ سے ان کے پیسوں کے معاملات بہتر ہو جاتے ہیں، اور لیکن لڑائی جھگڑے بھی ان کے چلیں گے۔ لڑائی جھگڑوں سے کیا ہوگا، ان کے اوپر مایوس ہوں گے، بندش آئے گی اور چیزیں چھوڑ کے جانا چاہیں گے۔ تو بس آپ نے لڑائی جھگڑے نہیں کرنے، چیزوں کو بڑے آرام سے پیار سے سورٹ آؤٹ کرنا ہے۔ جو آپ کے پیسوں کے معاملات اگر لڑائی جھگڑے نہ ختم ہوئے تو وہ ڈسٹرب ہو سکتے ہیں۔ باقی آپ پڑھنے کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم زیادہ سے زیادہ پڑھیے گا۔ اسکارپیو والوں کو چیک کرتے ہیں کہ 10 اپریل کے بعد اسکارپیو والوں کی کیا معاملات رہیں گے پیسوں کے۔ تو اسکارپیو والے دیسوں کا بڑی اچھی انرجی نظر آتی ہے، تو بڑی اچھی پوزیشن پہ بیٹھتے ہوئے نظر آئیں گے، ان کو کلیئرٹی ملے گی، اور پیسوں کے معاملات تھوڑے بہت احتیاط سے خرچ کیجیے گا۔ لیکن مایوس جو ہو جاتے ہیں نا، مایوس ہونے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، ان کے اوپر نیگیٹیوٹی آ جاتی ہے۔ نیگیٹیوٹی آنے کے بعد ان کے پیسوں کے معاملات جو میٹنگز چل رہی ہوتی ہیں وہ ایک دم سے بند ہو جاتی ہیں، اور ان کے سارے معاملات ڈسٹرب ہو جاتے ہیں۔ تو آپ کوشش کیجیے گا ٹھنڈے مزاج سے اپنے آپ کو پازیٹیو رکھیے گا، اور نیگیٹیوٹی اپنے اوپر نہ آنے دیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ کے معاملات جو ہیں بہتر ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ پڑھنے کے لیے آپ آیت کریمہ 319 دفعہ پڑھیں، اور ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم بھی پڑھیں۔ اب چیک کرتے ہیں سیجیٹیریس کا۔ سیجیٹیریس کا کیا افیکٹ رہے گا 10 اپریل کے بعد، سیجیٹیریس والوں پر کیا افیکٹ رہے گا۔ سیجیٹیریس والے اپنی باتیں اپنی تک رکھنے کی کوشش کریں گے، ان کو کلیئرٹی ضرور ملے گی، اور چیزیں چینجنگ ضرور ہوں گی زبردست، اور نئی اپورچونیٹیز ملتے ہوئے نظر آئیں گی، اور بس جذباتی نہیں ہونا آپ نے، باقی اپنی نیند ضرور پوری کیجیے گا۔ باقی پڑھنے کے لیے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم 119 دفعہ پڑھ سکتے ہیں۔ اب چیک کرتے ہیں کیپریکون کی کیا انرجی رہے گی۔ کیپریکون کی کیا انرجی رہے گی۔ کیپریکون والے محنت کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور چیریٹی کرتے ہوئے بھی نظر آئیں گے، اور ان کے پیسوں کے معاملات بھی بہتر ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ بس لڑائی جھگڑوں سے اوائڈ کرنا ہے آپ نے، اور باقی آپ کو کلیئرٹی ملتے ہوئے پوری نظر آئے گی۔ روحانیت سے بھی آپ پورا فائدہ اٹھاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ پڑھنے کے لیے آپ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم لازمی پڑھیے گا، جو آپ کے اوپر نیگیٹیوٹی آئے تو اس سے بچنے کے لیے۔ ایکیوریس والوں کا چیک کرتے ہیں، ایکیوریس والوں کا کہ کیا انرجی رہے گی 10 اپریل کے بعد۔ ایکیوریس والوں کی انرجی، ایکیوریس والے بڑے اچھی اپرچونیٹی کا آغاز کریں گے، بڑی زبردست پوزیشن پہ بیٹھے ہوئے نظر آئیں گے، نیو میٹنگز ہوں گی، نئی آفرز آئیں گی، اور خوشحال رہیں گے ان کی، اور پیسوں کے معاملات بڑے بہتر آئیں گے۔ لیکن آپ نے اپنے حاسدین سے بڑا بچنا ہے۔ آپ کے حاسدین آپ کے بڑے ایکٹیو نظر آئیں گے، اور کنفیوز نہیں ہونا، کنفیوز نہیں ہوگا، ذرا سے آپ کنفیوز ہوئے تو آپ کے ساتھ چیٹنگ بھی ہو سکتی ہے۔ تو بڑے کانفیڈنس سے آپ نے فیصلے لینے ہیں، ڈبل مائنڈیڈ نہیں ہونا۔ پڑھنے کے لیے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ تھی آپ کی 10 اپریل کے بعد کی انرجی، جو بڑے ستاروں میں تبدیلی آئے گی۔ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی ہے ویڈیو تو کمنٹ سیکشن میں لازمی بتایا کریں، ویڈیو لائک کیا کریں، اور چینل سبسکرائب کر دیں۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔